दो में कन खेरे पांचम सफा पेपर जिफिजो ऑब्जेक्टिव होता है ना और वहाँ पीडीएफ बुका नहीं और ये थ्रू जितना सवाल जदिन सिर्फ टोटल 8 सवाल द 8 सवाल पर सिर्फ सही खबर टिकता जदिन अगर का सूची गलत पर टिकता तो नंबर में तो वो इतना सा पता 3 सवाल ऑप्शन है होते दिन दो तो कितना मोहन को तो मत की यंबो बस जरा दे दिन सी जाके बारे में कितना सवाल है बस बाकी मते दक्षा पेंटिंग को शुरू बचा दिन अठाल ना अवल्ला जो मते चोसिमिन इस्लामिया सुकूल पूरी तरह ना आती हर मसला यूं सिन की दिरी से जावे बारे का एक फोन और दो बच्चे अंता सा चुचा बच्चे फूल ना चुचा बच्चे जिका पेंटिंग जातो मुकाबला का जो दोनों बच्चों ने कतों दो लड़के ना इनाम आता चले इसीलिए मते अठाल ना अवल्ला मतीद मकतब मिस्की का कंपटीशन जासिन दसा बाकी माला कंपटीशन आते क्या माले ने दे यखा अल्लाह बतमसना याका साहब नासिन साहब को पेपर बुतों पेंटिंग पढ़ला बाकी ये लाते एक फुल लेफ्ट से मैंने माइन पेपर को पेंटिंग बुतों गामा और क्योंकि आप जिंदा क्वेश्चन हो बाकी सिर्फ अखन नहीं मैं एक बार तो जनता विखंड पता मतलब आपको जिक्र एक बार क्वेश्चन पर सिलसिला सब अच्छी दोस्तों अगर का तीसरा क्वेश्चन हदीस सकलेन के सिलसिले में कौन सा जुमला सही है जो कहता जो तालिबे हर जमाने में इमाम हजमुल किताब सभी जुमला सही है दुनिया सही लगा टिकता जब चौथा क्वेश्चन को हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अमीर अल मोमिनीन का लक़ब पहली बार जिब्राइल के जरिए कब मिला वो छोड़ सुना दे रिंदे तो बसे जी कौन सा मिन दिखा तेरे मलक को इंगा का पता चार शिनी बेदिन जब चिंत ले हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अमीर अल मोमिनीन का लक़ब पहली बार जिब्राइल के जरिए कब मिला यह कितना ऑप्शन था पांचवा सवाल हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लक़ब अमीर अल मोमिनीन से किसकी खिलाफत बातिल होती है क्यों कहता जो उमर की उमर अबू बकर की उस्मान की या तीनों की छठा क्वेश्चन मन कुन्तु मौलाहु फहाज़ा अली मौला से साबित होता है कि देश देश Yo no pensé que
غادر ذربي سيكام يا لي لسدامان مولا كن عادا شكر نعمة الله يا لي لسدامان مولا يوم النبي سكاسان مولايكا يتبي عذابكم فابشيها ميكا جستا में बताओ से गएका यारी नसे दामने मौला कुन आदा शुक्र नियामते अल्लाह यारी नसे दामने मौला क्यों ना भी फक्कों में मारी गई काम खेदाली फक्कों बोने काम क्यों का साथ मिला जाते काम यारी नस्ते दामने मौला कुन आदा शुक्र नियामते अल्लाह याली नस्ते दामने मौला सुसना लारगना रहे अलीरा सुसना ला सुसना थे अलीरा सुसना ला तना तो थे अलीला यारी दस्ते दामने मौला कुन आदा शुक्र नियामते अल्लाह यारी दस्ते दामने मौला तुम मुबारक महमाद तातें चेक किंता तेरंगोला तो या सेंटिक सिला दोसन खाई चंता तेंचिक यारी दस्ते दामने मौला कुन आदा शुक्र नियामते अल्लाह यारी दस्ते दामने मौला तुम खुदाए हुकुम कुन गादीरा जमाल नवासोनी सिरियाना दाया ब्यायांगी इस्लामी दिया यारी दस्ते दामने मौला कुन आदा शुक्र नियामते अल्लाह यारी दस्ते दामने मौला यारी हंसके माशरी जमा सिमसी बेंच है साबलनी वागला यारी शद दिनादार जो खेंगी का यारी दस्ते दामने मौला कुन आदा शुक्र नियामते अल्लाह यारी दस्ते दामने मौला नज़गा गे नज़ीला बेनबीला तेरे जुग जुग देना बेलीला खिलबा जो यारी संग मागारूला यारी दस्ते दामने मौला
bari ulam yani deste damane maulam kun ada syukre ni'mate Allah yani deste damane maulam Allahumma salli ala Yare sodaka suri barkallah alam malika Yare sodaka suri barkallah alam malika من دل خدا نام منزرتا سموتے در صدا چو Dure sadatto sonai kunchika ummat khasol khuda ya fasal nasha Karbala Ya Yusriya yardo Yarmaya Adabar jawan Ya Yusriya yardo आगे बढ़ना कासिम नायरे शुभ है नबी सा ने आले जिन्फा मथक्का या क्या Chappa ya khaya arare chundu Salman abadan na hade shagafo besya Yare khalaati shah hai kone aur kun kya Yare khalaati shah hai kone aur kun kya Adam Mohammed İzmesi Hasbunayka Al-Gare Dunku Nayis Po Karbala
जो नहीं उसको करबला ओ माती जमालो से बना शमशुक सुलेमान यार वफावेदर अलोसिका दासम सशे यार वफावेदर अलोसिका दासम सशे मूसा शरे ले खुदा या से जुलन के निर्मा जलला मदल्ला जीर्मा मारे देखा Ya Allah jinima moye Enu nasaro Allah barakallah tumko Allah Yare khair mallaman surale jaz bikadar sannosi Yare khair mallaman surale jaz bikadar sannosi Allahumma salli ala Muhammad wa ali बख्शीश मेहरबानी जी जब नमाज नोनो यावर जिल्ला दावत तना जरानो से दिरीसी जाएगा टॉपिक में बगसू मोनो यावर से मकतबे साहिब जमा आज आपके सामने एक तहरीर पेश करना चाहता हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मन कुन्तु मौला फहाज़ा अली मौला यानी जिसका मैं मौला हूँ उसकी ये अली मौला है यही नहीं इससे पहले भी और बाद में भी मुख्तलिफ मौक़ों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम को अपने जानिशीन के तौर पर पूछवाया बल्कि अपने 12 जानिशीन को नाम बेनाम पूछवाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यही 12 जानिशीन हमारे इमाम अलैहिस्सलाम है इमाम रसूल खुदा अलैहिस्सलाम का नुमाइंदा मोमिनीन का रहबर मौला वली और सरपरस्त होता है यही खुदाए निज़ाम है जो रहते दुनिया तक बाकी रहने वाला है इस खुदाए निज़ाम के खिलाफ शैतानी साजिशों मुनाफिकों चालू ने खुदा के बिनाए हुए इमाम को ज़ाहिरी हुकूमत से दूर कर दिया यही नहीं इन पर जुल्म के इंतहा कर दी गई उन्हें मुसलसल मसाइब का सामना रहा इनमें से 11 इमाम अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया तो खुदा ने 12 इमाम अलैहिस्सलाम को दुनिया के नजरों से पोशीदा कर दिया 11 इमाम अलैहिस्सलाम का जमाना 250 साल के करीब रहा इस दौरान इन विलायत का काम करती रही विलायत के जरिए मोमिनीन अपने वक़्त के इमाम अलैहिस्सलाम से मुस्तक़िल राबिते में रहते वो अपने दीनी समाजी और नजी मसाइल में इमाम से रुजू करते थे अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम ए मलंगो चलो अब झूम जाओ अली का नाम लेकर ए मलंगो चलो अब झूम जाओ अली का नाम लेकर
मुनकरों का जलाओ दिल जलाओ अली का नाम लेकर। आज लब पर बस अली का नाम हो, याद में तेरा रजब की शाम हो। आज लब पर बस अली का नाम हो, याद में तेरा रजब की शाम हो। मुस्कुरा कर ये दिल का बाप बनाओ अली का नाम लेकर। ए मलंगो चलो आप झूम जाओ अली का नाम लेकर। खत्म तुमसे दुश्मनी हो जाएगी, एक पल में दोस्ती हो जाएगी। खत्म तुमसे दुश्मनी हो जाएगी, एक पल में दोस्ती हो जाएगी। शेख साहब अगर तुम मुस्कुराओ अली का नाम लेकर। ए मलंगो चलो आप झूम जाओ अली का नाम लेकर। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। मैं आज आप सब लोगों के सामने इस गदीर के मौके पर कुछ लफ्ज बोलना चाहता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पैगंबर इस्लाम ने यह फरमाया, मैं रसूल फ़क़द अता अल्लाह। जिसने रसूल की इताअत की इसने खुदा की इताअत की। मोमिनीन अपने नजी मामलात में भी पैगंबर की राह को अपने राह से बढ़ाकर समझते हैं और आपकी फसलों को खुशी खुशी कबूल करते थे। अल्लाह ने कुरान मजीद में भी आप दो मोमिनीन के नफ्सों पर औला करार दिया है। इरशाद परवरदिगार है, अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, यानी नबी तमाम से उनकी नफ्सों के बनस्बत ज्यादा होता है। खुदाई हुकुम का काबे जखन पोनी अली जो जबासी जा गुलास जिदे जखन पोनी अली जो जबासी जा गुलास जिदे दुखन पोई अली तो शुजाअत करामत यही है बात तसना। शुजाअत करामत यही है बात तसना रे। न सोचन से लाज रहंगी बखन पोई अली तो। न सोचों से लाज रहंगी जखन पोई अली तो। सुचीगी नहीं मौला यही है कोई मौला। सुचीगी मौला अली है कोई मौला। जरे चस्पा नबी बस किने जखन पोई अली सो। जरे चस्पा नबी बस किने जखन पोई अली सो। रसूली मंगते दीफा नया खन पहनो। रसूली मंगते
किधन पहनो वमन यशरी खुदा सदकी जखन पोगी अली तो वमन यशरी खुदा सदकी जखन पोगी अली तो Yeah.
Locom yakin nasaikan solena kembalikan Kuritro ubabaikan ila Salvio makanan wene Ginabe syariah Kasalvio makanan wene Ginabe Kami jatuh gonebika Kasaryo tangan wene Kasaryo tangan wene Ginabe Kasaryo tangan wene Ginabe syariah Sangit jaku gonebika Akici sunene zika Yumajak vanateka Ginabe syariah Yumajak vanateka Ginabe syariah Indonesia se akamikan Raja se kupati malam Abu
اللهم صل على محمد وعلى محمد. بزيار مبارك سويور خنيق مقلا گلزار مبارک مبارک لے مبارک عید مبارک مبارک لے مبارک گلزار مبارک عید غدیر شغلا بسیار مبارک سنو کا خنیق مقلا گلزار مبارک مبارک لے مبارک گلزار مبارک پیغمبری سی سم سے مغلا کسل بیو زم سے پیغمبری سی سم سے مغلا کسل بیو زم سے دکھ شکنی علی دم سے سالار مبارک مبارک لے مبارک سالار مبارک عید غدیر شغلا بسیار مبارک سوار کا خنیق مغلا گلزار مبارک مبارک لے مبارک گلزار مبارک عید غدیر شغلا بسیار مبارک سوار کا خنیق مغلا گلزار مبارک مبارک لے مبارک گلزار مبارک تھا دے خدائے اکبر دی شکت نہ پیغمبر تھا دے خدائے اکبر دی شکت نہ پیغمبر بیسما چوبی کا حیدر سردار مبارک مبارک لے مبارک سردار مبارک عید غدیر شغلا بسیار مبارک سوار کا خنیق مغلا گلزار مبارک مبارک لے مبارک مبارک لے مبارک گلزار مبارک عید غدیر شغلا بسیار مبارک سوار کا خنیق مغلا گلزار مبارک مبارک لے مبارک گلزار یا وخلچ گیلا سے نہ چھوپ ندیگا سے یا وخلچ گیلا سے نہ چھوپ ندیگا سے بیتھے تری چوتن سے اقرار مبارک مبارک لے مبارک اقرار مبارک عید غدیر شغلا بسیار مبارک سوار کا خنیق مغلا گلزار مبارک مبارک لے مبارک گلزار مبارک مبارک لے مبارک عید مبارک عید غدیر شغلا بسیار مبارک سوار کا خنیق مغلا گلزار مبارک مبارک لے مبارک گلزار يا كوري شذر تغين مقبيك فون شغين يا كوري شذر تغين مقبيك فون شغين زريان بخين بخين لاچار مبارك مبارك لمبارك لاچار مبارك عيد غدير شغلا بزيار مبارك سمرار کا خنیق مغلا گلزار مبارك مبارك لمبارك گلزار مبارك مبارك لمبارك عيد مبارك عيد غدير شغلا بزيار مبارك سمرار کا خنیق مغلا گلزار مبارك مبارك لمبارك گلزار
Sutaten yasen chongul suyuk nila chosen chigul Sutaten yasen chongul suyuk nila chosen chigul Tem chigul kesesiz bilkul yakbar mubarek Mubarek le mubarek yakbar mubarek İde gadir şakla bisyar mubarek Sumayar da khanif magla gulzar mubarek Mubarek le mubarek gulzar mubarek मुबारक रे मुबारक ईद मुबारक ईद गदीर शखला बिस्यार मुबारक सुमयार का खनीफ मगला गुलजार मुबारक मुबारक रे मुबारक गुलजार मुबारक दी जबलर गावे गासे मोमिन को सामाला से दी जबलर गावे गासे मोमिन को सामाला से सागे पुतोता से यंकार मुबारक मुबारक ले मुबारक यंकार मुबारक ईदे गदीर शखला बिस्यार मुबारक सुमयार का खनीफ मगला गुलजार मुबारक मुबारक ले मुबारक गुलजार मुबारक मुबारक ले मुबारक गुलजार मुबारक ईदे गदीर शखला बिस्यार मुबारक सुमयार का खनीफ मगला गुलजार मुबारक मुबारक ले मुबारक गुलजार मुबारक पैगंबरी सिस्टम से मगला का सहबियों सम से पैगंबरी सिस्टम से मगला का सहबियों सम से दुबशिकने अली दम से सालार मुबारक मुबारक ले मुबारक सालार मुबारक ईदे गदीर शखला बिस्यार मुबारक सुमयार का खनीफ मगला गुलजार मुबारक मुबारक ले मुबारक गुलजार मुबारक ईदे गदीर शखला बिस्यार मुबारक सुमयार का खनीफ मगला गुलजार मुबारक मुबारक ले मुबारक गुलजार मुबारक मुबारक ले मुबारक ईद मुबारक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हैदरियम हैदरियम हैदरी शाह नजब शेर खुदा हैदरी हैदरियम हैदरियम हैदरी शाह नजब शेर खुदा हैदरी इश्क अली दीन की पहचान है मदह अली सुन्नत कुरान है इश्क अली दीन की पहचान है मदह अली सुन्नत कुरान है जिक्र अली करते हैं सारे नबी हैदरियम हैदरियम हैदरी हैदरियम हैदरियम हैदरी हैदरियम हैदरियम हैदरी जर मुश्किल का कुल्ब खुजा हैदरी हैदरियम हैदरियम हैदरी वस्सलाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़्ज़त मौब जनाब आखून असगर अली साहब और दीगर मकातिब के असातीद मकातिब के प्यारे बच्चों अस्सलामु अलैकुम ईद मुबारक दिलिंग असादी का कंपटीशन चुस्बिन मकातिब इसना शरा मुंतजर मौदून ना अता मकातिब इसना शरा साहिब ज़मान बीशनु शानजू अता अल कमिटी जगह जगह मता माते सब छोकशी का जगह चिगा दम से नसज दी कंपटीशन को दसा आता इख्तितामी का है शानदीन ईद ना मुनासिबत लेंता कासिदा कानून इस कासिदा दी का पेशबाज मुकर्ररीन लती आखुन साहब प्रधान रिया पुण्यंता जगन मुनासिबत लदी का अंता तकरीर पेश बचसिन शानंगज यंती खिदमत ला शेख चिक फ्रंका चिक पेश बेच मैदान में उतरा है तेरा पैर मुबारक मैदान में उतरा है तेरा पैर मुबारक
मस्तूम को हुए गम की हंसी शेर मुबारक, मस्तूम को हुए गम की हंसी शेर मुबारक। ऊंचा जो किया हाथ मोहम्मद ने अली का, ऊंचा जो किया हाथ मोहम्मद ने अली का, वहदत ने रिसालत से कहा खैर मुबारक, वहदत ने रिसालत से कहा खैर मुबारक। तो यंता से तवज्जो तंग से मेहरबान ठीक बात है इंचार्ज। कामिल हुआ है दीन खुदा का गदीर में, कामिल हुआ है दीन खुदा का गदीर में, जब नूर दश्त नूर पे आया गदीर में, जब नूर दश्त नूर पे आया गदीर में। कुछ इस तरह रसूल के हाथों पे है अली, कुछ इस तरह रसूल के हाथों पे है अली, जैसे सिमट के उड़ गया काबा गदीर में, जैसे सिमट के आ गया काबा गदीर में। सीने पे आयतुल को उतारा गया मगर, सीने पे आयतुल को उतारा गया मगर, नक्शा नबी के हाथ में उतारा गदीर में, नक्शा नबी के हाथ में उतारा गदीर में। बाजू उठा उठा के दिखाते रहे रसूल, बाजू उठा उठा के दिखाते रहे रसूल, अंजुम में फिर भी कुछ नहीं देखा गदीर में, अंजुम में फिर भी कुछ नहीं देखा गदीर में। आखिरी मिसरा इंतिजुल्लाह सब तवज्जो तांजो। चेहरा बता रहे थे पता सबके खून का, चेहरा बता रहे थे पता सबके खून का, नस्लों का इम्तिहान हुआ था गदीर में, नस्लों का इम्तिहान हुआ था गदीर में। तो बहुत बहुत शुक्रिया जानेंगे वो जदी से मजलिस इख्तिताम मिंगा जदी से मेहमान खुसूसी जनाब आखोन असगर अली असगर साहब फिर डैसी का दावत तंगेज की अराउंड की स्कूल जदी से जाफर मुनासिब अल्लाह महफिल का वाक़या गदीर ने कि वो रोशनी ताचस वदुना दुआ खैर ने कि वो जदी से जी महफिल पर इख्तिताम बचत आखोन पे आपको इस्तेमाल मिंगा बुलंदतर आवाज सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال الله الحكيم في كلامه المتين وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العلي العظيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب والأئمة عليهم السلام اولا دریدی ارگامی جاپور نسبت الله وارث غدیر امام زمانه عجل الله فرجه شریف خدمت انواتنگ امس هدیه تبریک پیش واچد مدونه بنده حقیری زیانتان تمام مؤمنین و مؤمنات خدمت انسان دی ارگامی جاپور مبارک باد دکشک زره انتنگ امرا مبارک باد تنگ چونکه دریدی جب مستحب کنه عمل کنه عمل چک آداب کنه آداب چک نتاو سسوا مبارک باد تنگ میتوین نتاو سسوا لغفت هم میتوین اسکنجوست هم میتوین دو دری غدیر آدابی چیتیانو نیم دیجی اقبلا چی فضیلت و چی شرافت چی درجه گرد اگر نتس ٹھیک بس کتفتانا نتی بنیاد بکران درین غدیر نتوتی شیعیت بنیاد بکران غدیرین پیغمبر گرامی اسلامی که خود 1,20,000 حجاج جمله میدان غدیر انو امیر المؤمنین لخبالت همس خدای حکم که معرفی بچوس مزین چچوس امامت و ولایت کو
چونکه پیغمبر گرامی اسلامی فقه آخری پیغمبرین و پیغمبر اسلامی فقه گره سال پرسان دنیای کنه رحلس کب چسین پیغمبر گرامی اسلامی فقه یقینیت لذا خداوند عالمین فقه پیغمبر دی دین پو قیامت سقف زنده جبت بمینگنا خداوند عالمین فقه امامت و ولایت مقرر باسون معرفی چه جسمت بجب چگین جودی تک جب چگین پیغمبر گرامی اسلامی فقه وقتی که علی ابن ابی طالب فقه مغان معرفی چه جسمت جونی بسکین خدای حکم کا جوی کی امامت پر قائل سون کی ولایت پر قائل سون تمام 1,20,000 حجاج امیر المؤمنین تبریک و تهنیت تنس جو چھوس پسگن خداوند عالمین طرفنا وحی نازل سو اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا یا پیغمبر ترین دین اسلام کامل سو سنگاریا سو سین پس دیکھنے یانا چی معنی گو پیغمبر اس پیغ احکام لبچوس خمس احکام لبچوس روزی احکام باقی عوامر و نوائی حلال و حرام ذرہ برابر چھوڑا چکا پیغام کنگاما خدا اس کس کھن کنگاما نیول لبچوس سوچپین درین آخری پیغام الہی من درین علی ابن ابی طالب فقی امامت و ولایت کو لذا پیغمبر گرامی اسلامی فقہ لسان ده حساب تاکید بس خداوند عالمین فقہ حج عمل بریانو عرفاتیانو منایانو جوفی کا پیغمبر اسلامی فقہ علی ابن ابی طالب فقی ولایتنا امامت بریانو تاکید باسوں لیکن میونی حالت کو پیغمبر لچھول چی پتایت پنام پیغمبر فقہ فکر سون جکسنا سون آیا میونی اختلافیوت اگر نس علی ابن ابی طالب فقہ نری جانشین و خلیفت نری امامت و ولایت بس مقرر بانا میونی اختلافاتیوت لذا پیغمبر اسلامی فقہ چھول چی صبر بس وقت کی جعفی کہلے بنا غدیر خنزر بکی دے میدان پتو چو میدان چین زرد دے میدان پیانو حاجون گاما میں ایک مکہ نیوں گنیوت دو لمبے ان میں پیچھگے گی مثلا دیکھنا یمن لکا سکن یمن لکا سچن حجال لکا سچن حجال سچن عراق لکا سچن عراق سچن لیکن خداوند متعال اس پیغمبر اسلامی فی اقلا پیسا بھی تاکید بس کسر بیوس یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک لنگی پیغمبر یرس یرید کا کس پر پیده پیغام پمیون لچو فما بلغت رسالة وإن لم تفعل تمام سودی پیغام پو یرس میون لکتو لچو نام فما بلغت رسالتا درین تقبا یرد 20 سال نبوت لس کرے رسالت لس کرے چان سے تکلیف کرے دین اسلام چان سے تبلیغ بس کرنا دونگا ہما مرض کھن نچوک سے پیغمبر گرامی اسلامی فقہ 30 سال دور نبوتیانو چی تکلیفات کن ہوئی کا قربہ پو بدر نچوس احد نچوس حنین نچوس خیبر نچوس خندق نچوس یعنی پیغمبر گرامی اسلامی فقہ مدت حیاتیانو 80 جنگ پیغمبر اسلامی فقہ 80 جنگ طرف میں دی کس نے مدینہ مکہ یا جزر ودا بس پھن نفو کی مینگنا کنا دین اسلامی تبلیغ مینگنا دیگر خدا سی کا سر بیمترین ادور قومت شویا نسوسین مدر سر نسوسین دیگر چی کا سر بیمت واللہ یعصمک من الناس اگر یرا میون لکتا جکسدنا میون شکرین نسلو سے جا دیا پیغام دی پیغام کو یرس لکسو وقت ایک غدیر خونیانو مکان لوگ سے قافلہ لبنی اتکین قافلہ آیات سے جارا چھتے قافلہ آیات سے دون لرگل سوست اصحاب چی کا حکم بازی بیت ہم تینو لبنہ گوما کیوں جرے دی اصحاب اس نداتا حی علی خیر العمل یعنی نرو عمل سگی لنگا کنتم چا تخصو تیار سو لیکن مکان سنت سو ودی ادان تینو حی علی خیر العمل نفیق بکن لنماز گزار چینی نکن تیار سو خیر عمل نرو عمل سگی لنگا تیار سو گوما تعجب سو تیمیوز کستا بنا پیغمبر حکم انجیر چھجت ہمیں انتظار بس
دور قدسون كان كل نقص يوزر قال ما يرانا ضايع يتهم بيانو جامعة بدين تهم بيانو پیغمبر يوزر بتملك بچين فذكر متى پتا که دنیای ظاهری حساب کن ده چوبت بی تهم بيانو سلمت بی تهم بيانو عربستانی ده 50 دیگریانو تمام حجاج قامت ده تهم بيانو زخص كومانزك حد بوده حسابي سخديت من ذي بعد أصحاب ذلك نجاز نتي أباي توش وسط قامون نسكي سجا سو چی بس سنا بوناش نبه مسئولون یعنی ده حسابي سجد بید لیکن پیغمبر گرامی اسلامی که خوش حکم بازی کنن منبر چی چون در بنا همه کی به چی کنه گستن تو اون گامتی که پیغمبر چی تا منبر چی چون تاریخی کسایی که بیونچاسین او تاریخی منبر چیچوش در اون صحبتو جو منبر چیکتا آده نگه نکره پیغمبر نمزو صحبت و پیغمبر نمزه که نکره یا قیامت صحبتو جو منبر چی دنیا وجودی اونچا کنن قامت تعجب یعنی یورده که کنه پیغمبر گرامی اسلامی که خوش خطبه کسل بیوست که خطبه قدیم زره در تاریخی شغلونی انو درش شوسه جنس یا فسیح و بلیغ خطبه کسل بیوست کسل بیوست آیا نکنتن بلغتوک چیتو نکنتن بلغتوک چیتو آیا نس اوامر و نواهی الهی کنتن سپهت چو سیاملت چو گرمر روی بسزر دیا پیغمبر یلن نچان نجلن رؤوف و رحیم پیغمبر چیتو سین شکچن نشکچن پیغمبر چین من یلن خدای حکم گنگامر یلز نچان لفچو ورجو كتن ندريسا خداي حكم جنات كنتانا لتجولت زرنا علي بن ابي طالب في اخلاق ولا تمسكتن بيوم من كنت مولاه فهذا علي المولى قاس كوتشي لا مولاك تشتتنا نيدي علي بن ابي طالب في كنتان مولاي ما تشوف مولاي بعد كده انا على اللغه يعني مولا معناه من مولى مولا معناه من مولى مدد ثلاثه شهور معرفين بس تمام اليوم بأننا فيها كسلمة اللهم غالي من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصره واهزم من خذله خدايا يرس محبت جو قاسو چکس علیل محبت جهدنا خدایا يرس دشمنی جو قاسو چکس علیل رس دشمنی بدنا خدایا يرس ذلت و استثمت جو قاسو چکس علیل ذلت و استثمت کتو چچو گمنا کی طریقه پیغمبر اسلامی سے خوش حکم تا يوشك انتاز بچيان علي بين صوت علي مبارك باتكم ديجا امير المؤمنين غير لقب امير المؤمنين تقولا اي ما امام تونس تشكر لنا امير المؤمنين ده انتمن كان ينزل لفظ امير المؤمنين وزير خميانو خداي حكمك پیغمبر امير المؤمنين ده امير المؤمنين كيقول علي بن ابي طالب يقول يعني مؤمن كل بفو مؤمن كل امير كو دي جگہ پیغمبر حکم کا اصحاب الامیر المؤمنین زین سوسه گامزل فتوس دیگه حج کن دوستن کنه پیغمبر پیغام له آیا بیعت بالا پوچی کا واجبی نه پیغمبر کا چاہیے کسی کا واجبی اور حکم کا اصحاب چیگا پرکو چیگا چوکو جان امیر المؤمنین کی خپل کی اخلاق بتاوچو باقی خواتین کنگامه یوزر رای لقبان دی پرفیچوی تمنچانا دو آلیه کنده بیعت بسین دی تحقیق که بیعت بس سخت بسسنان الله بیعت بکنفو امیر المؤمنین داره لقب لخوه مبارکات تنکنفو خلیفه ثانین بخن یبن ابی طالب مولاي ومولاي كل مؤمن ومؤمنة بعد مولاي امیر المؤمنین علی بن ابی طالب میگوید يرى مبارك باردوشك كديرين يرى خداي حكمك مولادا وتمام المؤمنين ومؤمنات قام مولادا يرى عنيدا دكنا ميجي وجو زرد يا پیغمبر تخسر خير سلوه يرى پیاق بزر بناجه پیغمبر روزات بزر بنا روزان دوس خمس و زکات ادا بزر دو سرطان حجی بزر حجی بس جلو گرمت است دیرین یارس یعنی اتسیر چون یعنی مقام اسی که امیر چوس آیا دیو خدای حکمی که یارس چوسه اینا یا یعنی که نچوسه این ضربنا پیغمبری گرامی اسلامی فقص کسر یونس خدا گواه
خدا شاهد نس گا لفظ گا سپریک گا حکم چیتانا خدای حکم بغیر نس ایتان مد قرآن انسان کسر بیونسه متی پیغمبری فیقود گا سپریک گا لشی بدنا نتان سخنین خدای حکمی که کسر بیونس نس خدای حکمی که امیر چوسن کنتی که امیر المؤمن علی ابن ابی طالب نس نری مزدی که چوسنن زربن دمیول خیل استیک سوار سون بین پیغمبر قافلینونا خوش خدا را مناجات کرد خدا را اگر امیر علی ابن ابی طالب یعنی حکمی که وچنگانی که امیر پیغمبر بیامنا حکومت بکن سلطنت بکن کوی امام اللہ قائل سوزست کوی ولایت اللہ قائل سوزست جون کتو خدای طلب نکتو این خدای را یعنی طلب نکتو که عذاب نازل زد مثل ابرادیس ابراهیم نمی که مفاد کنه جور شقمی دانه ابرادیس کنه که همسا قلوتنی نه بدانتی کن جور تو و دیو چیگیست نگرنونه روی دانه کنه دانسوی بیکا تایی که دوسته کبوتوی وستان رسه کن که ناس قرآن کریم یعنی رائع نازل بس سأل سائل بعذاب واقع ليس للكافرين له دافع لذبتجو دي سائل مسلمي کا عذاب خلق کرے دي ترفیق دي قافلات بیانو پیغمبر گرامی اسلامی فقلزنین امیر المؤمنین فقفون چی بس جانشین رسول مقرر بس ولایت و امامت علی ابن ابی طالب درین مقرر بس وقتی که علی ابن ابی طالب فقفیق بیعت باید دی اصحاب نادی خواتین گردامی چهست بنا پیغمبری که نازل سو الیوم اکملت لکم دینکم دیرین یعنی چیز مکامل سوسین و اتممت علیکم نعمتی نس تمام نعمت دنیا میری کدین تمام بسین و رضیت لکم الاسلام دینا ینتنی ندین اسلام را رضایت سوسین دید پیغمبری بگر نتا معنا کجوب ولایت علی ابن ابی طالب بغیر اسلام کامل من اسلام کامل سوسنن نعمت الهی کامل سوسنن لذا دینی یا اللہ مستحق جا نتا سسوا لفت ہوتنا مبارکبات ہوتنا چیزیں کرے الحمدللہ الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب وأولاده الأئمة عليهم السلام خدایا نظری درگاه شکر نکرد کده نجلا حمد بد که نجا علی ابن ابی طالب نفی نگهت کنی ولایت بلک خلکن قرارتان فیدی جو نعمت الهی اگر جوکت من نیاننا سائل چیز امام صادق السؤال مرس مولانا غریبیت امامی که بخواه توجه مثلا کرا امیریت بلکه تایید مولانا غریبیت ناچاند مال جایداد نت امامی که بیان خاموش و زوج سے کسر نو کرا امیری سویس کسر بنا امام صادق کسر نو یل شخص کرا دنیا کا امیر ترین انسانی اگر کریشی جال پتے چیز کو یا چگتانا دنیا چری لپی کا کرنا کرا بشسمن تو کرا امیر چگن زربتیت مولا تو چین نگم تو ماشنا یادم زربان کسر جو مچا حلی بیت محبت کو مچی ولایت کن اگر پات کرن تیار چھوڑا دیگی ولایت نچی دی ولایت کی رسمی ہے نہ پین سے یان چگا تاس دی دنیا پہ کھڑے زنتا زربنا زبس مولا نہ تو ہر نی کھڑا پیو پن تو میرا منسو کھڑا امیرن تو میرا منسو پس عزیزان کن نتاس خدا رس حمد و سنابس کی نتاس دوتو نانچگا پیدا سنتی دوتو نانچگا دوتو عدل عمچگا یا نسکت بس خدا را حمد و سنابار وشسن کی تا عدل عمانی وجه که یا نمدرینشا محبت اهل بیت علینا اولاد علی محبین کن یا شامل چنیو جو نعمت الهی چه خدا خودت کسر چی کسر میو درین نعمت کو تمام بسین یا پیغمبر بس خدای نعمت کو تمام سوسین سو ولایت علی ابن ابی طالب کا دین اسلام کامل سوسین سو ولایت علی ابن ابی طالب کا بس عزیزان کن نتیزم مداری چین نتیزم مداری دوین او محبت اهل بیت علی اولاد علی محبت کنن ینبو خون سیرت بھی قبول کرتے ہیں کوشش بار باشن من علی محبت کرے حسن محبت کرے حسین محبت کرے دنیا یعنی باقی مذہب دنیا میں میمن مانگو
निमन मामत हो सकते लेकिन शर्त कुदूर नियाना ना चूंकि अली इब्न अबी तालिब शेर अजर मुहद्दीन जरियाना ना निम तक बना कोई सीरत की कदूर अली ना औलाद अली ना गर्दन पुजरे गर्दन भुलाजरे गर्दन बचौजरे गर्दन नतौजरे गाना नजर बजरे गाना नजर नबजरे यूनिक कतजुल वाखानी या लना दिन गदीरी नियामत या लना हासिल सोसें दी नियामत इलाही के लाने का पूरा सोसें दी के दिन गाने का नतल दूर बैठे गामस कोशिश बचा वधू में अंदर अंदर जवान को यार सिगन या जमा खचिगिर जन्ना मुहर्रम लता हेबा कोला निमोसो इंशाल्लाह उम्मीद तवील जंतस मुहर्रम जमा चिगनिजो तिन चिगर बेहनत तंचिना घर आलम तंचिना दुनिया की जगह जगह का दुन तंचा लेकिन एक दो मुहर्रम से पहले जो कंप्लीट छान होसा अगर दे जब नसाइता आलम बता मगर थोड़ा शायद बेजती बाय पाऊं मुमकिन है इजादो यंतस ख्याल है जाचा मुहर्रम से पहले बल्कि पहला मुहर्रम का यंती घर देना ताजिना घर आलम ताजिना दूंगा मैं कंप्लीट छा वशन मुकम्मल छा वशा से मुहर्रम जुस तरह ना या आलम वालम ताजा बन या ताजा में बचा घर बार वशा ने इंशाल्लाह फिर अंदर से चल निमा लाजा छा दो मतलब या पता या कारोबार होचे सही दस बजा था पति का दूसरे को लगा ग्राउंड में दिया गया जन सो से घर देने में शायद दराज संस्था से न्यू से छोड़ से मेहरबानी दूंगा मैं तो कंप्लीट बचा वो देखना मशहूर ममनून के मकतबी कमेटी ना असातिज कुनिया के जो फूनिया नो मुकाबला कायम जास जूनी का ना की फूनी हौसला अफजाई था सिन जूनिया नो फूने हसालन सुपर बचा सिन जून नामी जिम्मेदारी यंतायों की नाकी फूनिया नो टाइलैंड या दूसरी बच्चा नाते जेल लेखों में कोशिश बच्चा सिंह और इस तरह के नजारे नाते क्विज कंपटीशन जैसे पेंटिंग कंपटीशन जैसे इस तरह का नाते फूनिया नो इंजीनियर यानी तालीमी राहत पैदा बातें आदम गामा कोशिश बच्चा पढ़ने में यंदो शायद दिनी दिलो माने जमा खची दो को असद का यंता पीरियड कर थो मिलना क्या जैन कुस्ता चलो जो से रखा नी इम्तिहान कुस्ता में जाने खची सन रखा सब जो ऑब्जेक्टिव पूरी तरीके सब हो नीचे सिखामा छोटे ख्याल बच्चा अक्सर फ्यूदी के लगता भी करे बुटे जरी मन आकाशम छपा और रोटी का पोलो से किसका से दूसरा शायद दोनों तरह का मता सोच तवज्जो तमाम होशा जो ने के अंदर नायक बाव होशा सी दो चिपन इसमें की भी फ्यूल ने कंपटीशन इन नतीजा पे आने के प्रोग्राम नतीजा पर वक्त की पाबंदी ऊपर होशा सी मिसाल के तौर पर 10 बजे से ना कम से कम 5 मिनट कम 10 का इंतजार का हाजिर चाह होता है ये मतलब रूली वक्त की पाबंदी इस्लाम में अनुसार सब जरूरी है वक्त में निस्बत है किसी के में फ्याप के यारा वक्त मुख्तार मलक सजू शादी फ्याप यारा के में मुख्तार जाजू मोदी फ्याप यारा के में मुख्तार जाजू हज के बारे पर यारा के में मुख्तार जाजू मैंने यारा माजिया खान से बस चाहती मां क्या बात नहीं है लिजा वक्त की पाबंदी दीन इस्लाम के अनुसार जरूरी है शान यानी इफ्तार के भी गया वक्त की पाबंदी तो पर बचा से हां संदर के भी गया वक्त की पाबंदी तो पर बचा से ये वक्त की पाबंदी का तो मचना नाती निजाम पर हम चचा से निजाम यानी सके तो नाती ने दस्तूर से दिरिन की चीज था यानी हज या छाजन तासिन या शिस्तर जन तासिन अंता कारण में का तो जन नहीं है जर बलच 4 बजे का होचा जो ऐन रूह खिलाफ बाकी जगहों में लोग 1 बजे या 10 बजे का हिट ले 2 बजे का जजान स्कूल खान पुलिस ज़ावा फेने स्नो फेने खत्म बची ये दस्तूर भी मेहरबानी है तस खत्म बात भी कोशिश बचा ठीक ना जन दाव सच्ची का नी में सख्त एतराज दुका का एतराज और डीजल बना मिसाल के हज ज़ियारत जन ताम में तजवीज़ आता है दूचिन दे इंसान को दूर ताउचिन शायद नए मुद्दत नतीजे दियो के जिंदगी बस करे दिया चुनून में जैसे कारोबार यानो ये माना राज गामी ने देश संदूक से ngari का लगा 300 से या कोई का लगा 300 से दिरिंग मिसाल के तो दिखा अफरोलान और दिखा अफरेदर और दिखा हजालिन ना जानता हूँ जाओ तो ना सिर्फ माफी चला बचे लेकिन ना ngari बदल हुआ ngari अनेक तंगनो ngari फ्रूट यदि फ्रूट से जहाजुरत हाजी का लगा हुकूक रईस खलियत सचंगा इजाजत फिकारे का चंजू
مية حاجي زان تلمتي شاهد مراش الفرسونا ملا فضوين يمكن ها نريد يول بيانو أجو نو ثرما تنزل دسمرا معاملات شندوسر شعبي معاملات شندوسر اجتماعي معاملات شندوسر ذاتي معاملات شندوسر ها شاید جانو يوسكوت راكي طرف چبچين دیجا چنگان آتی گوشو دیکا حاجی ابراهیمی دیکا توزان لما کرگین نمال باو ترسیوس نفسن زین یوسین زینو حاجی موضوعی کا چوچی مالیسی هم بار وشنن باقی یولو لنبت دی ایم سالا تو جوستی آلی نفسو سوزو سے چلو سوزو سے یولو نانا تیسو آغاز محمد تونا مچان ننگار سوم کرے بوحریه نوزان چلو نفسن مدیو حاجی زن چیزوشی مرسون حاجی زن چک یک دقا شربا گامدی انزن چچل حاجیز گندو چیز یا غچو شیا وکیل کاتن مهربانی جو نینا یا بس بس دی شربو نگامی کنه معافی طلب چی بس یره حاجی موزی کا نیکرام نچون چی خلا تنظر بنا دومتا دو بچن منی نارا دی نیتی که یو ستا نه تو به تو زندو سے چلو تو به تو زندو سے یو دیسا استرا اثر غلطون باقی جب کو لینتس تو آلتو سوتا لتونه لیکن دین است قرآن شاید نارا پسند نو شاید یندا پسند ولو یا میون دو ینتی اخر ینتی شاش نو ینتا نرسه لیکن دین است اونا شکشکش बहुत शिक्षक देने वाला सर्वा सुनता है गुजान तो दोस्त यों मैं नजूमी यारां बाकी थूक ला हाजी जन का मतलब दे माफी पर जीरो गेला सो सतो जरे दे हाजी माफी पर जीरो किशरो तू छोड़ चलाते नजर है जब पहुंचा तुम बरादरान को छोड़ चलाता हूँ जो चला सब बेदार यूं मगोशा से दो नमाती कच्चार इंदे दो नमाती बस बस इल्ला से لذا نسألك اللهم ونعوذ ونقسم عليك باسمك العظيم الأعظم وعلى عزم الأجل الأكرم بحق أمير المؤمنين يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله پروردگارا بحق أمير المؤمنين خدایا نتدفت زندگی أمير المؤمنين في أولاد کنی محبت مغتت بکره دنیای کنرگل به نصیب چتو یا الله پروردگارا بحق أمير المؤمنين دینین ارگمی جق بی کنه ذکر یا اموات کل لفظ في روح كل شاء في نصيب شتو يا الله پروردگارا بحق أمير المؤمنين علم اسلام بلند بچو يا الله دشمنان اسلام خصوصا امریکا و اسرائیل نابود بچو يا الله پروردگارا بحق أمير المؤمنين اسلامی جمهور ایران كنا تاقشر دبس يا الله فتح المستشهر دبس يا الله شرينا دل رحمته يا الله پروردگارا مراجع تغيير كل طول عمر شر دبس يا الله پروردگارا غير حجات كل طلاب كل زوار كل يلي حفظ عمالي شخصنا كان لقبة في نسيب شتو يا الله پروردگارا مقامات مقدسات يلي حفظ عمالي يا الله پروردگارا غير مسيحة سلامة شخص أمير المؤمنين كفي في جشن غدير في يوم منايبا في غير عمل نسيب شتو يا الله پروردگارا تثبت زندگي علينا أولاد علي كنمجل لقمة للنبي محمد ندرس دنيا كزندگي باش في نسيب شتو يا الله پروردگارا غير عاقبت بخيرك خاتمة يا الله اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين واحشرنا في تحت لواء الحسين وزدنا محبة الحسين واجمع بيننا وبين الحسين ولا تفرق بيننا وبين الحسين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. أصدق تمرق لنا من الفكرة بس تيجي من شادي كنا نيجا فريش تانسدين إنام تانسدين ديمينا ينتان كمال دعوة تجا قابشوس ديجا مسوم بينو كام تمهنت بس تنسو ينتان تامل لكتا پتا تجدين. دي فريش بتاعنا مينا مس सबसे पहला बातचीत का दावत तंगा दियारम डिप्रेस पूरी ला दी नोन फातम गोसुक डिप्रेस दी नंगा दावत तंगा फर्स्ट गोसुक पेपर एनो मोहम्मद मूसा सनाब गुलाम हैदर मक्तम साहब जवान सांगरा गुमा इसना आशिरे मोहम्मद मूसा सल्लल्लाहु मोहम्मद और मोहम्मद ثم صلى على محمد देखना अटफाली पेंटियनो फास्टियों फातिमा निसा दादर अब्दुल हादी लंका صلى على محمد وآل محمد الله صلى على محمد
अवली पेंटियन फर्स्ट यूसुफ रियाज अली सन ऑफ तालिब हुसैन अवली रियाज सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद आखिरी शाबाश देख जब मैंने सेकंड पे फतामीना आफान गुलाम के अपनी दावत तना दे रहा है सेकंड पे फतामीना दिक्कत तकलीफ तकलीफ वालों से सेकंड पे पेपर है मोहम्मद अली सनाफ अली हुसैन मक्तब साहिब जमान इसमें आशिया सांद्रा गुमा आले मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मद देख जब मैं अतफाल सेकंड पे फतामीना नस दावत तना जनाबे आफान हैदर फखुला की अरंदी का सदी दिनाम पता मौसू सेकंड पे प्रोफेसर अतफाल खतीजा बानो डॉक्टर नासिर हुसैन सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाह सल्ले अला मुहम्मद आफरीन शाबाश देखना सेकंड अवल फेस पतामीना में दावत में आपो हुसैन ला की अरंदी का सेदी इनाम पता मौसूफ जी नमोला अच्छा मोनो शमीम अहमद सनाब अली हुसैन सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बख्शी शुक्रिया जनता जी मामूली नशे सीखी जी जामसुल पहले तकरीबन मचला तो 35 नफर है बहुत चिखोरा मोदे सा एल्ला पुचिसो de la con dami la pelo tablet देखने मोबाइल पे खाची नमत अर्गुन लबन बसंदे फी बितो de रहो बंदो पर आता मा शिकार लमता नीचे जाया सदमे और टैबलेट रुदा टैबलेट वाजी का खो याद मोबाइल वो एक नफर खड़ा मिल जाते हैं तक शबत हालांकि मोन सबसे मेहनती हो जाओ गुंडे जामे ये सुन तो मोन छोड़े मक्ता भी ग्रांड छोटे थे मोन अतामन ना दान एलान तासिन थर्ड पेसिना नजर दावत तममीना अजम अली मादुना की अरेज दी थर्ड पेस पे तमरसुद नज दावत में थर्ड पेसिना ज़हीर अब्बास सनद मोहम्मद हसन ज़हीर अब्बास आखिरी शाबाश सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद देखना अतफाली थर्ड पे फतामीना नस यहाँ पे प्रेसिडेंट मेंबर मक्तबी यहाँ पे हाजी अमीन साहब दावत में जाना भी कहा से दी इनाम फता मरसूल सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद नवाज अली सनाब अब्दुल्ला नवाज अतफाली आफरीन शाबाश लो पेंसिल का फर्स्ट होंगे थर्ड अच्छा अवरी थर्ड पे फतामीना नमत अपो मोहम्मद हाजी दावत में जाना थी कौन सी थर्ड पे फता मौसू सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद थर्ड पे में दावत में मोहम्मद अली सनाब अकबर अली मक्तब अल मुंतज़िर महदूम इसना आशिरी मोहम्मद शाबिर आफरीन सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्ले अला मशीद नती मामा डिक्सिन दिल जमना दिका कसीदा तंखना तकरीर बखान धुना कसीदा तंखन दूल दिका फ्रेश या दूल मिना सबसे पहले मैं दावत में कसीदा तंखन मुख्तार हुसैन ला की यानी दिका चेरी प्रेस में मुख्तार हुसैन मादुन ये प्रेस पे तांसादीन बादशाह अली मूसा उस्ताद साहिब जमान सांगरा गोमा मक्तब मुख्तार क्या क्यों मुख्तार तकरीर बसबिन यावर हुसैन दिखा इनाम में
कोई नाम पे हम बातें आली मुस्तफा सलीम यार हुसैन मांगो ने पे सिर्फ बस पेंसिल एक पेन री चाहे जैसे कभी फ्री सगाई हौसला अफजाई भी नहीं नाती तरफ से जाते शाबाश दोनों मुंतजिर मेहदी तारीफ बंदो मुंतजिर मेहदी हो निका शाबाश दिखा कसीदा तंखन मोहम्मद जवाद दिखा पेंसिल लेना हाफिज अल्लाहुम्मा सल्ली